यार सरगम, हाँ कल इन्होंने मुशायरे में वो 250 रुपए की बात की है, मुझे बड़ा बुरा लगा, अफसोस हुआ मुझे। यार तुम लेके पी जाते हो ना पैसे, लोगों को वापस किया करो। और यार मेरे कई दोस्त हैं। मामा जी, वो मैंने 200 रुपए आपको सलाब फंड के चक्कर में दिया था, वो पहुंचा कि नहीं पहुंचा? बेटे अब मैं तुम्हें कोशिश करूंगा कि मुशायरे से बाहर निकालूं। मेरे कई दोस्त हैं जो वैसे मुशायरा पढ़ के चल जाते, बात नहीं करते। यार जो सच बोलते हैं उसको तुम निकाल। अच्छा चुप करो, कैमरा ऑन हो गया है। नाजरीन, कुल पुतली मुशायरे के शायरों की जानब से आपको ईद मुबारक। हमारी ये ईद जो है, चूंकि ये मीठी ईद भी कहलाती है, मगर इस बार हमें ये ईद जो है फीकी भी लग रही है, इसलिए कि इसमें सैलाब ज़दगान का दुख भी शामिल है। कायदे के मुताबिक सबसे पहले मैं अपनी नज़म भाई जी पेश कर सकता हूँ ना। नज़म का उन्वान है ईद का दिन। इसे मैं तरन्नम के साथ पढ़ने की आप सबसे इजाजत चाहूंगा। मामा जी पहले हमारा तारफ तरन्नुम जी से करा देना प्लीज। बोंगे तुम शायरी के पक्के हो मगर अभी अकल के कच्चे हो। और मैं किसी खातून तरन्नुम की बात नहीं कर रहा, शायरी की तर्ज को तरन्नुम कह रहा हूँ। बहरहाल अर्ज किया है, ईद का दिन है गले यूं न लगा कर मिलिए, रस्म दुनिया तो है सैलाब भी इमदाद भी है। ईद का दिन है गले यूं न लगा कर मिलिए, रस्म दुनिया तो है सैलाब भी इमदाद भी है। ईद का दिन है गले यूं न लगा कर मिलिए, रस्म दुनिया तो है सैलाब भी इमदाद भी है। ईद का दिन एड देता अगर कोई तो इनकार नहीं, एड देता अगर कोई तो इनकार नहीं, एड देता है अगर कोई तो इनकार नहीं। गैर तो गैर है अपनों पे भी एतबार नहीं। मिलना है ईद तो चेहरों को छुपा कर मिलिए, रस्म दुनिया तो है सैलाब भी इमदाद भी है। ईद का दिन है यूं। क्या बात है यार, पहली बार खूबसूरत लगे हो। क्या मुतरन्नम नज़्म पेश की है और क्या हस्बे हाल पेश की है। यार बस एक बात करूं, मैं इतना पॉपुलर हो चुका हूं और इतना सुरीला पढ़ता हूं कि जितने ये शायर मेरे साथ बैठते हैं इनका कलाम मुझे फीका लगता है। मैं नहीं कहता, ये नाजरीन कहते हैं। क्यों नाजरीन, ठीक है यार ऐसे करना, इस दफा बोंगे से 10 रुपए लेके जरा बाल भी ठीक करवा रहा। ये सरगम साहब, ये आजकल फैशन चल रहा है। इसे इस कटिंग का एक नाम है, मैं आपको बताऊंगा नहीं क्योंकि आप भी कोशिश करेंगे ये कटिंग कराने की। बाहर का वैसे लगते थे सर में बम फाड़ा किसी ने बड़ा, लेकिन बड़ा अच्छा। वेरी गुड। भाई जुटते ना करो, और यार लोग देख रहे हैं हमें यार। नहीं देख रहे हैं नाजरीन जी, मेरे बाद कलाम पेश करने की बारी है मोहतरमा निकी सारी जी की। जी निकी सारी जी, प्लीज आप इरशाद फरमाएं। शुक्रिया मामा जी। अर्ज किया है, ईद के दिन अपने आंगन में खुशी खिलती थी। ईद के दिन अपने आंगन में खुशी खिलती थी। आगे बढ़ बढ़ के हमें यूं हंसी मिलती थी। शुक्रिया। प्यार मिलता था बुजुर्गों से दुआ मिलती थी। प्यार मिलता था बुजुर्गों से दुआ मिलती थी। ईद मुबारक हो तुम्हें हर समत सदा मिलती थी। बहुत अच्छे, क्या बात है। शुक्रिया। आया सैलाब तो बन सब्र के सब टूट गए। आया सैलाब तो बन सब्र के सब टूट गए। अपने प्यारे सभी हमसे कहीं रूठ गए। दिल में ये अहद करें ईद फिर मनाएंगे। इंशाअल्लाह। दिल में ये अहद करें ईद फिर मनाएंगे। अगले बरस फिर से इस घर को हम सजाएंगे। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अच्छा जज्बा। रूठी खुशियों को एक बार फिर मनाएंगे।
آئیں گے عید کے دن جو ہمارے ہیں لوٹ آئیں گے لوٹ کر واہ نکی جی، کیا خوبصورت نظم آپ نے سنائی ہے، اور اس موقع پہ آپ نے کیا یادیں اور کیا باتیں کرتی ہیں۔ دل تو میرا یہ چاہتا ہے کہ میں آپ کی پیمنٹ کاٹ کے اپنے سلاب زدگان بھائیوں کو نظر کروں، لیکن تم دل ہولا نہ کرو، میں تمہیں پیمنٹ پوری کروں گا اپنی پیمنٹ میں سے، اور سرگم کی پیمنٹ میں سے میں ضرور کچھ نہ کچھ وہاں پہنچاؤں گا۔ نکی ساری جی کے بعد جی تو نہیں میرا کرتا میں کسی اور کو سنوں، مگر مجبوری ہے، مشاعرہ بھی تو پورا کرنا ہوتا ہے نا، اس لیے میں دعوت دیتا ہوں غریب یونین کے جنرل سیکرٹری جناب بونگا وکیل جی کو۔ شکریہ ماما جی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ میری نظم کا عنوان ہے 250 روپے۔ میری نظم نہیں سنیں گے پلیز، خاموش ہو جائیں صاحب۔ ٹھیک جی۔ تو میری نظم کا عنوان ہے عید اور امید۔ واہ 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 واہ، بہت اچھے۔ میرے پیارے اللہ میاں، میرے پیارے اللہ میاں، آئی کیسی عید ہے، نہ امداد ملتی ہے اور نہ کوئی رسید ہے۔ نہ کوئی امداد ملتی نہ کوئی رسید ہے۔ سیلاب زدگان کا حوصلہ لیکن بڑا ہی قابل دید ہے، پیروں میں سیلاب ہے اور سر پر ان کے عید ہے۔ مگر دل میں ایک امید ہے، یہ بھی بات ٹھیک ہے۔ واہ شکریہ سر۔ سیلاب زدہ عوام بیٹھے یہی سوچتے رہتے ہیں، کیا بات۔ سیلاب زدہ عوام بیٹھے یہی سوچتے رہتے ہیں، اب نہ ابن قاسم ہے اور نہ خالد بن ولید ہے۔ کیا ہسٹوریکل ریفرنس دیا تم نے، کیا بات۔ خالد بن ولید میں نے اچھا استعمال کیا، شکریہ۔ یہ جو اس نے سرگم یہ جو اس نے بات کی نا، نہ ملتی امداد ملتی ہے اور نہ کوئی رسید ہے، اس کی دو وجہ آتی ہیں میرے ذہن میں، کیونکہ میں شاعر ہوں اور شاعر کی سوچ آگے ہوتی ہے۔ وہ اس طرح پتا چلا مجھے کہ ایک تو مہنگائی کا سیلاب ہے اور ایک پانی کا سیلاب ہے۔ جو پانی کے سیلاب سے امداد ملتی ہے نا، وہ مہنگائی کے سیلاب والے اس کو سمجھا کرنا رسید کے بغیر ہی رکھے جا رہے ہیں، بس بات یہ ہے۔ تم پہ انہوں نے اس نے چوٹ کی ہے، تمہیں اس نے کہا رسید تو دے دے، اس کے 250 روپے کی رسید تو تم نے دی نہیں۔ اچھا یار، یہ بات لمبی ہو جائے گی، اس بات کو یہی ہم سنپ کرتے ہیں، اور بونگے کی پرسوچ نظم کے بعد اب میں دعوت دوں گا بڑی عزت کے ساتھ جناب افسر اسلام آبادی جی کو۔ وہ چمچے کہہ لو چمچا، پھر چمچا کہہ گیا۔ کوئی بات نہیں، کہہ لو اور مجھے چمچا کہہ لو، ان کا چمچا بننا میرے لیے عزت ہے۔ وہ ٹھیک ہے کرچے بھائی چمچے، کیا نام ہے تمہاری؟ چمچے سے کرچے بن گیا جی۔ یار یہ تم اب بڑا ضرور کرنی ہوتی ہے، جس بات کو میں چھپا رہا ہوں تم اس بات کو ناظرین کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہو، چھوڑ دو اس بات کیوں کہتے ہو چمچا؟ دے گی کہہ دو سیدھا سیدھا۔ یار تم جو بھی ہے، جو بھی کہہ لو وہ نہیں مائنڈ کرتا۔ بھائی چمچے، کیا نام ہے تمہارا؟ ہاں ماموں، بھائی اسے کہنے دو جو کہتا ہے، آج کل کون کسی کی سنتا ہے۔ چلیں جی، آپ حکم کریں، آپ کی تو ہمیں مجبوراً سننی پڑتی ہے، آپ حکم